बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है खैरियत से होंगे। जी, हमारा चैप्टर है पाकिस्तान के खारजा ताल्लुकात और आज हम जिस पॉइंट पर हैं वो है पॉइंट नंबर 7। पॉइंट 7 को हमने लास्ट लेक्चर में भी डिस्कस किया था, लेकिन उसमें हमने सिर्फ पाकिस्तान के अमेरिका के साथ ताल्लुकात को डिस्कस किया था। आज हम चीन और बरतानिया के ताल्लुकात को डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो आज तक हमारे ये 3 जो ममालिक हैं ये डिस्कस हो जाएंगे और अभी हमारा इस टॉपिक पर एक लेक्चर और भी आएगा, तब हमारा ये पॉइंट 7 कंप्लीट होगा। क्लियर जी। अब हम पाक रूस ताल्लुकात को एक दफ़ा डिस्कस कर लेते हैं। और जब हमने लास्ट लेक्चर में पाक अमेरिका ताल्लुकात किया था तो उसमें हमने कुछ पॉइंट्स में देखा था कि रूस के भारत के साथ ताल्लुकात काफ़ी बेहतर थे, कि उसमें जब अमेरिका ने पाकिस्तान का साथ दिया या उसको असला दिया तो ठीक उसी टाइम पर रूस ने भारत को अमदाद दी, ठीक है। तो यहाँ से हम थोड़ा सा अंदाज़ा लगा सकते हैं कि रूस के साथ हमारे ताल्लुकात किस किस्म के होंगे, ठीक है। इसलिए अपना माइंड सेट कर लें पहले, ठीक है। अब हम स्टार्ट करेंगे पाक रूस ताल्लुकात। हमारा फर्स्ट पॉइंट है, इसको हम पहले एक दफ़ा इसको रीडिंग कर लेते हैं, उसके बाद मैं बताऊंगी इसमें क्या क्या चीज़ें हैं, ठीक है। मई 1948 में दोनों ममालिक के दरमियान सिफारती ताल्लुकात कायम हुए। अगले बरस रूस में पाकिस्तान का सफ़ीर मुकर्रर किया गया। सफ़ीरों के तकर्रर यानी कि अपॉइंट करने, जब उसे अपॉइंट कर लेते हैं, तकर्रर उसे कहते हैं। पहले ही रूसी वज़ीर आज़म मार्शल जोसेफ स्टालिन की तरफ से जून 1949 में पाकिस्तानी वज़ीर आज़म लियाकत अली ख़ान को दौरे की दावत दी जा चुकी थी, ठीक है। इसमें क्या बताया गया है, 1948 में एक सिफारती ताल्लुकात शुरू हुए थे। 1949 में पाकिस्तान की वज़ीर आज़म लियाकत अली ख़ान को दावत दी गई थी दौरे की। अब आगे देखें क्या हुआ। इस दौरे के लिए अगस्त का महीना तजवीज़ किया गया, ताहम वो उसको नज़रअंदाज करके अमेरिका के दौरे पर चले गए। तो ये काफ़ी नेगेटिव था कि दावत भी खुद दी गई थी 1949 में कि उन्होंने आना है, यानी कि पाकिस्तानी वज़ीर आज़म ने, लेकिन ख़ुद जो थे रूस के जो वज़ीर आज़म थे वो चले गए अमेरिका के दौरे पर, ठीक है। इस दौरे के लिए इस साल जुलाई में रूस से एक तजारती वफ़द पाकिस्तान आया और उस वफ़द का दौरा भी तकरीबन नाकाम ही रहा, क्योंकि दोनों ममालिक के दरमियान कोई समझौता तय ना पा सका। रूसी दावत के बाद अमरीकी सदर ट्रूमैन ने भी पाकिस्तानी वज़ीर आज़म को दौरे की दावत दी, जिसे फ़ौरन कबूल कर लिया गया, यानी कि पाकिस्तान ने कबूल कर लिया जैसे ही अमेरिका ने दावत दी। इस इक़दाम के नतीजे में रूस और पाकिस्तान के दरमियान एक खलीज हाइल हो गई। लियाकत अली ख़ान ने 1950 में अमेरिका का दौरा किया और रूस ने पाकिस्तान को जानबदार मुल्क करार दे दिया। जानबदार मतलब होता है साथी, ठीक है। ये मतलब इसके नेगेटिव मीनिंग नहीं है, उन्होंने साथी ही इसको करार दिया था, दोस्त ममालिक जिसको कहते हैं, ठीक है। नंबर 2, मार्च 1956 में रूसी दारकूमत मास्को में पाकिस्तानी सफारत खाने ने योम पाकिस्तान की तकरीब मुनक्किद की। ये सेकंड पॉइंट जो है ये फर्स्ट पॉइंट का बिल्कुल अपोजिट हो जाता है, ठीक है। मार्च 1956 में रूसी दारकूमत मास्को में पाकिस्तानी सफारत खाने ने योम पाकिस्तान की तकरीब मुनक्किद की। इसमें रूसी वज़ीर ख़ारजा ने भी शिरकत की और पेशकश की कि जिस तरह रूस ने भारत को स्टील रीरोलिंग मिल के क़याम के लिए मदद दी है, इसी तरह एक मिल के लिए रूस पाकिस्तान को भी मदद दे सकता है, ठीक है। अब फर्स्ट पॉइंट में क्या है कि रूस ने पाकिस्तानी वज़ीर आज़म को दावत दी थी, लेकिन उस टाइम पर वो ख़ुद अमेरिका के दौरे पर चला गया। जब अमेरिका ने दावत दी तो पाकिस्तान ने उसे फ़ौरन तस्लीम किया और दौरे पर भी चले गए। सेकंड पॉइंट में डिस्कस किया गया है, पाकिस्तानी सफारत खाने में योम पाकिस्तान की तकरीब मुनक्किद हुई थी, उसमें रूसी वज़ीर ख़ारजा ने शिरकत भी की और ये भी कहा कि जिस तरह भारत को उन्होंने स्टील रोलिंग मिल के लिए क़याम के लिए मदद दी है, सेम उसी तरह पाकिस्तान को भी दे सकता है, ठीक है। अब है थर्ड पॉइंट, रूस के ताउन से पाकिस्तान में तेल की तलाश के लिए मार्च 1961 में दोनों ममालिक ने एक मुआहदे पर दस्तखत किए, यानी कि रूस चाह रहा था कि पाकिस्तान में तेल की तलाश की जाए, ठीक है। और ये मुआहदा हुआ 1961 में। रूस ने 5 साल के लिए गैस की तलाश के सिलसिले में माहिरीन को भेजना भी तस्लीम कर लिया। इस मुआहदे के नतीजे में साबका तलखी कम करने में काफ़ी मदद मिली। जो तलखी कब पैदा हुई थी ये फर्स्ट वाले पॉइंट में डिस्कस किया गया है, ठीक है। 2 बरस बाद दोनों ममालिक के दरमियान फ़ज़ाई सर्विस का भी इजरा हुआ, ठीक है।
1964 में फ़नी यानी कि टेक्निकल और साइंसी ताउन का एक समझौता भी तय पाया, और यूँ दोनों ममालिक के दरमियान ताल्लुकात किसी हद तक बेहतर होने लगे। ठीक है, अब फर्स्ट पॉइंट में क्या डिस्कस किया गया था, जिसमें खलीज हाइल हुई थी। ठीक है, सेकंड पॉइंट में डिस्कस क्या हुआ था, जब इन्होंने वहाँ वज़ीर ख़ारजा ने कहा था कि जिस तरह भारत को स्टील रीरोलिंग मिल दी गई है, मदद की गई है, सेम उस तरह पाकिस्तान की भी की जा सकती है। और थर्ड पॉइंट में क्या हुआ है, थर्ड पॉइंट में रूस के ताउन से पाकिस्तान में तेल की तलाश शुरू हुई और इनके ताल्लुकात में काफ़ी हद तक बेहतरी भी आई। ठीक है, अब है फोर्थ पॉइंट। 1965 में सदर पाकिस्तान फील्ड मार्शल मोहम्मद अयूब ख़ान ने रूस का दौरा किया। दोनों ममालिक के दरमियान 3 मुआहदात पर दस्तखत किए गए। ठीक है, अब वो 3 मुआहदात किस किस्म के थे, अब वो हम देख लेते हैं। रूस ने कर्ज़े के तौर पर 15 से 25 करोड़ रुपए देने का ऐलान किया। ठीक है, और सकाफ़ती मुआहदों के तहत मुख्तलिफ़ फ़नी माहिरीन, तलबा, अदीबों और फ़नकारों के साथ रेडियो और टीवी प्रोग्राम के तबादले पर भी इत्तफ़ाक़ किया गया। और थर्ड क्या था, रूस ने पाकिस्तान के तीसरे 5 साला मंसूबे के लिए भी इमदाद देने का ऐलान किया। ठीक है, ये कब हुआ, 1965 में, जब अयूब ख़ान ने रूस का दौरा किया। 3 मुआहदात हुए थे उसमें। फर्स्ट में उन्होंने क्या कहा, उन्होंने कर्ज़े देने का ऐलान किया, कहाँ तक, 15 से 25 करोड़ तक का। ठीक है, और फिर सकाफ़ती मुआहदे हुए। सकाफ़ती मुआहदे में उन्होंने क्या कहा कि तलबा, माहिरीन, अदीब, फ़नकार, रेडियो टेलीविज़न के प्रोग्राम का तबादला भी किया जाएगा। ठीक है, और थर्ड में क्या कहा कि तीसरे 5 साला मंसूबे के लिए भी इमदाद देने का ऐलान किया है। अब है नंबर 5। 1965 की पाक भारत जंग के बाद जनवरी 1966 में रूस ने ताशकंद के मुकाम पर भारत और पाकिस्तान के दरमियान मुआहदा करवा के जंगी कैदियों की वापसी और इलाकों पर कब्ज़े का मसला हल करवाया, क्योंकि रूस के भारत के साथ बहुत अच्छे ताल्लुकात हैं। ठीक है, नंबर 6, मशरक़ी पाकिस्तान के बांग्लादेश बनने के बाद एक नए दौर का आगाज़ हुआ। 1971 में ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो ने इक़्तिदार संभाला तो उन्होंने देखा कि अमेरिका ने सेनेटो और सेटो के मुआहदात के बावजूद पाकिस्तान की कोई मदद नहीं की, तो उन्होंने इन मुआहदात को छोड़ने का ऐलान कर दिया। ठीक है, अब इसमें एक दफ़ा दोबारा इसको देखिए। मशरक़ी पाकिस्तान जब बांग्लादेश बना तो एक नए दौर का आगाज़ हुआ, एक सियासी नए दौर का आगाज़ हुआ। ठीक है, और 1971 में ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो ने इक़्तिदार संभाला। उस टाइम उन्होंने देखा कि अमेरिका ने हमारे साथ एक मुआहदा होने के बावजूद उन्होंने हमारा साथ नहीं दिया। जो सेनेटो है वो 1955 में बना था और उसमें तुर्की, ईरान, पाकिस्तान और बरतानिया, ये ममालिक इसमें शामिल थे। और उसमें देखा कि इन्होंने हमारी मदद नहीं की तो उन्होंने इस तंजीम से को छोड़ दिया। नंबर 7, 1973 में दोनों ममालिक के दरमियान एक मुआहदे की रोज़ से रूस ने थर्मल बिजली घर के लिए जनरेटर और ज़रूरी साजो सामान दिया। इसी साल स्टील मिल के मंसूबे को आखिरी शक्ल दी गई और कराची में मिल की तमीर का काम नवंबर में शुरू किया गया, जिसका वादा उन्होंने हमसे किया था जब रूसी सफारत खाने में पाकिस्तानी डे मनाया गया था। ठीक है, नंबर 8, 1988 में अफ़गान मसले को हल करने के लिए एक मुआहदा तय पाया, जिसे मुआहदा जनीवा का नाम दिया गया। पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के दरमियान अलावा रूस और अमेरिका और रूस ने दस्तखत किए थे। इस मुआहदे की रोज़ से रूस ने 9 माह के अंदर अंदर अपनी फ़ौजें बुलाने का फ़ैसला किया। चुनाचे 1989 के वस्त तक अफ़गानिस्तान से तमाम फ़ौजें वापस निकल गईं। इस वाले पॉइंट को हमने डिस्कस किया था अमेरिका के साथ ताल्लुकात में, जब कहा गया था कि जब रूस ने अफ़गानिस्तान पे हमला किया तो अमेरिका और पाकिस्तान एक साथ उन्होंने रूस के ख़िलाफ़ हुए थे। ठीक है, और मुआहदा भी किया था कि वो अपनी फ़ौजें वहाँ से निकालें और उन्होंने अपनी फ़ौजें निकाल लीं। हमारा इस टॉपिक का रूस ताल्लुकात के साथ लास्ट पॉइंट है 9। इसके बाद पाकिस्तान रूस के ताल्लुकात में ज़्यादा गर्मजोशी ना रही। 2007 में रूस के वज़ीर-ए-आज़म ने पाकिस्तान का दौरा किया और सदर पाकिस्तान और वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान से मुलाकात की। इस तरह पाक रूस ताल्लुकात के नए दौर का आगाज़ हुआ। 2018 में पाकिस्तान रूस के वज़ीर-ए-आज़म के दरमियान शंघाई में यानी कि चीन में मुलाकात हुई। दोनों रहनुमाओं ने मुलाकात में तजारत, दिफा और तवानाई के शोबे में ताउन बढ़ाने पर इत्तफ़ाक़ किया। अब दोनों ममालिक दरमियान मुख्तलिफ़ शोबों में ताउन जारी है।
ٹھیک ہے. اور آج ہم نے ایک دوسرا پوائنٹ جو ہے پاک برطانیہ تعلقات، یہ بھی ہم اسے کور کریں گے. ہمارا فرسٹ پوائنٹ ہے پاکستان اور برطانیہ مختلف شعبۂ زندگی میں ایک دوسرے کے شانہ بشانہ رہے ہیں. پاکستان بننے کے بعد اس سے دولت مشترکہ کا ممبر بنا لیا گیا تھا. جب 1955 میں سینٹو کا معاہدہ طے پایا تو اس میں برطانیہ اور پاکستان دونوں شریک تھے. اس کا بھی میں نے آپ کو ذکر کیا کہ سینٹو جو ہے وہ 1955 میں بنا تھا. اور انیشیل اسٹیٹ میں اس میں جو ممالک شامل تھے وہ تھے ترکی، ایران، پاکستان اور برطانیہ. ٹھیک ہے. اور یہ سیکنڈ پوائنٹ ہمارا ہے 1959 میں برطانیہ نے پاکستان کو 13 کروڑ روپے کا قرضہ دیا. 1961 میں برطانیہ نے سینتاز معاہدے کے تحت نہری پانی کے متبادل انتظامات کے لیے مدد کی. ٹھیک ہے. اب یہ کتنا اہم پوائنٹ ہے اس میں کہ انہوں نے برطانیہ نے 13 کروڑ روپے کا قرضہ بھی دیا. 1961 میں جب سینتاز معاہدہ ہوا تو اس کے تحت انہوں نے پاکستان کو نہری پانی کے متبادل انتظامات کے لیے مدد بھی کی. برطانیہ نے پاکستان کے دوسرے 5 سالہ منصوبے کے لیے 45.5 کروڑ روپے کی رقم دی. اس کے علاوہ 1961 میں ریلوے ویگن خریدنے کے لیے 4 کروڑ روپے کے لگ بھگ امداد دی گئی. اگلے برس 2 اور قرضے دیے گئے جن میں سے پہلا 9 کروڑ اور دوسرا 13 کروڑ روپے کا تھا. یہ رقم بحری جہاز اور بسیں خریدنے نیز حیدرآباد میں بجلی گھر کی تعمیر کے لیے دی گئی تھیں. بہت اہم پروجیکٹس ہیں جن کے لیے انہوں نے ہمیں قرضے دیے ہیں. 1963 میں صنعتی قرضہ جات اور سرمایہ کاری کے لیے 13 کروڑ روپے کا ایک اور قرضہ دیا گیا. 1966 میں پاکستان اور برطانیہ کے درمیان ایک سمجھوتے پر دستخط ہو گئے جس کے تحت انتہائی نرم شرائط پر پاکستان کو 40 لاکھ پاؤنڈ کا قرضہ دیا گیا. یہ ہمارا جو پورا پوائنٹ ہے سیکنڈ، یہ سارا قرضوں کے مطابق ہے کہ پاکستان کو کس کس طرح سے انہوں نے قرضہ دیا ہے. ٹھیک ہے. کون کون سے نازک حالات تھے. نمبر 3، پاکستان میں 1971 میں ذوالفقار بھٹو کی حکومت بنی تو انہوں نے 1972 میں دولت مشترکہ سے علیحدگی کا اعلان کیا. دولت مشترکہ کو ہم نے فرسٹ چیپٹر میں ڈسکس بھی کیا تھا. ٹھیک ہے. جب یہ اس میں ذوالفقار علی بھٹو والے پوائنٹ میں نہیں تھا، یہ بے نظیر والے پوائنٹ میں تھا کہ بے نظیر جب آئی تھیں تو میں نے اس ٹائم آپ کو بتایا تھا کہ ذوالفقار علی بھٹو کے دور میں ہم دولت مشترکہ سے علیحدہ ہوئے تھے اور بے نظیر کے دور میں ہم دوبارہ دولت مشترکہ میں شمولیت اختیار کر لی تھی. اب ہے نمبر 4، پاکستان کے وزیر اعظم محمد خان جنیجو نے 1987 میں برطانیہ کا دورہ کیا. انہوں نے کہا پاکستان کے برطانوی امداد اور تعاون قابل ستائش ہے. وزیر اعظم جنیجو نے برطانیہ کے دوسرے شہروں کا دورہ کیا اور برطانوی صنعت کاروں کو پاکستان میں سرمایہ کاری کی دعوت دی. انہوں نے یقین دلایا کہ غیر ملکی سرمایہ داروں کو مکمل تحفظ دیا جائے گا. ٹھیک ہے. اس میں بتایا گیا ہے کہ 1987 میں وزیر اعظم محمد خان جنیجو نے وہاں کا دورہ کیا اور برطانیہ نے جو پاکستان کو امداد دی اس کو بہت قابل ستائش ہے، یعنی کہ تعریف کے قابل ہے. اور انہوں نے برطانیہ کے دوسرے شہروں کا دورہ بھی کیا اور وہاں کے جو صنعت کار ہیں ان کو کہا کہ وہ پاکستان میں سرمایہ کاری کریں، ان کو ہر قسم کا مکمل تحفظ دیا جائے گا. نمبر 5، اب یہاں پہ بینظیر کے حکومت کے حوالے سے ہے کہ انہوں نے برطانیہ کے ساتھ کیسے تعلقات رکھے. 1989 میں پاکستان کی وزیر اعظم محترمہ بینظیر بھٹو نے بھی برطانیہ کا دورہ کیا. اپنے ایک ہفتے کے دورے میں انہوں نے مسئلہ کشمیر کے علاوہ پاکستان کی ایٹمی پروگرام اور پاک بھارت تعلقات پر بھی بات چیت کی. 1989 میں پاکستان ایک بار پھر دولت مشترکہ کا ممبر بن گیا. ٹھیک ہے. اور ہم نے اس میں 1972 میں دولت مشترکہ سے علیحدگی حاصل کی تھی اور 1989 میں دوبارہ اس کا ممبر بن گیا. اگرچہ بھارت نے اس معاملے میں پاکستان کی شدید مخالفت کی لیکن پاکستان کو دولت مشترکہ کا ممبر بنا لیا گیا. اب ہے پوائنٹ نمبر 6، 2001 میں امریکہ میں ورلڈ ٹریڈ سینٹر میں دہشت گردی 9/11 کے واقعے کے بعد دہشت گردی کے خلاف پاکستان امریکہ اور برطانیہ کے اتحادی بنا. 2002 میں دونوں ممالک نے دہشت گردی اور شدت پسندی کے خاتمے کے لیے دوسرے سے تعاون بڑھانے کا پر بھی اتفاق کیا. ٹھیک ہے. پھر ہے نمبر 7، 2003 میں صدر جنرل پرویز مشرف لندن پہنچی اور برطانوی وزیر اعظم ٹونی بلیئر سے ملاقات کی. صدر پرویز مشرف سے ملاقات کے دوران برطانوی وزیر اعظم نے تنازع کشمیر کے حل میں تعاون کا مکمل یقین دلایا. 2005 میں دولت مشترکہ کا اجلاس یورپ کے ایک ملک جمہوریہ مالٹا میں منعقد ہوا جس میں پاکستان کی
نمائندگی وزیر اعظم شوکت عزیز نے کی۔ اس موقع پر انہوں نے کہا کہ پاکستان نے انتہا پسندی اور دہشت گردی کی جنگ میں شامل ہو کر یہ بات واضح کر دی ہے کہ پاکستان دنیا میں امن چاہتا ہے۔ اب پوائنٹ ہے 8، 2005 میں پاکستان اور آزاد کشمیر میں آنے والے زلزلے میں برطانیہ اور دولت مشترکہ کے دونوں دوسرے ممبر ممالک نے پاکستان کی بھرپور امداد کی، اور اسلام آباد میں منعقد ہونے والی عالمی ڈونر کانفرنس میں دولت مشترکہ کی طرف سے مزید امداد کا اعلان کیا گیا، اور کہا گیا کہ اس نازک گھڑی میں دولت مشترکہ کے تمام ممبر ممالک پاکستان کے ساتھ ہیں۔ پھر ہے پوائنٹ نمبر 9، یہاں پر دور بتایا گیا ہے جب آصف زرداری تھے۔ 18 فروری 2008 کے انتخابات کے بعد پاکستان میں جمہوری حکومت کا قیام عمل میں آیا۔ 2010 میں صدر پاکستان آصف علی زرداری نے برطانیہ کا دورہ کیا اور برطانوی وزیر اعظم ڈیوڈ کیمرون سے ملاقات کی۔ اس موقع پر برطانوی وزیر اعظم نے کہا کہ دونوں ممالک کے درمیان نہ ختم ہونے والے تعلقات ہیں، کیونکہ یہ دونوں ممالک کے درمیان باہمی مفادات پر مبنی ہیں۔ 2011 میں اپنے دورہ پاکستان کے موقع پر برطانوی وزیر اعظم نے کہا کہ پاکستان کا دشمن برطانیہ کا دشمن اور اس کا دوست ہمارا دوست ہے۔ دونوں ممالک کے درمیان تجارت، تعلیم اور ثقافت میں تمام شعبے مستحکم تعلقات ہیں۔ نمبر 10، 2014 پاکستان اور برطانیہ کے وزرائے اعظم کی لندن ملاقات ہوئی۔ ملاقات کے دوران دونوں وزرائے اعظم نے تجارت اور دفاع سمیت مختلف شعبوں میں دو طرفہ تعلقات کا جائزہ لیا اور ان تعلقات کو مزید مستحکم بنانے کا عزم کیا۔ پوائنٹ نمبر 11، 2018 میں لندن میں دولت مشترکہ کے ممالک کا اجلاس منعقد ہوا، جس کی سربراہی ملکہ الزبتھ دوم نے پاکستان کی نمائندگی وزیر اعظم پاکستان نے کی۔ اس اجلاس میں رکن ممالک نے تجارت اور دوسرے شعبوں میں ایک دوسرے کے ساتھ تعاون بڑھانے پر اتفاق کیا۔ دونوں ممالک کے درمیان اب سیاسی، تجارتی، ثقافتی اور تعلیمی وفود کا تبادلہ ہوتا رہتا ہے۔ جب ہم دیکھیں فرسٹ پوائنٹ جو ہے ہمارا برطانیہ کے ساتھ، اس میں کیا بتایا گیا ہے؟ اس میں بتایا گیا ہے کہ دولت مشترکہ کا ممبر بنایا گیا پاکستان کو اس میں، اور 1955 میں جب سینیٹوں کا معاہدہ ہوا دونوں اس میں شریک تھے۔ پھر اس میں بتایا گیا کہ پاکستان کو امداد کس طرح دی گئی، اسپیشلی سینتاس کے معاہدے کے تحت نہری پانی کے متبادل انتظامات کے لیے کافی مدد دی انہوں نے، اور اس میں قرضوں کے بارے میں بتایا گیا ہے کہ پاکستان کو کس طرح انہوں نے اچھے طریقے سے مشکل حالات میں ان کو قرضے دیے گئے ہیں۔ ٹھیک ہے، جو تھرڈ پوائنٹ ہے اس میں ذوالفقار علی بھٹو کا بتایا گیا ہے کہ وہ 1972 میں دولت مشترکہ سے علیحدہ ہو گئے تھے۔ نمبر 4 میں بتایا گیا کہ جب وزیر اعظم محمد خان جنیجو وہاں پر گئے تو وہاں پر پھر ان کے وہاں پہ تعلقات کس طرح کے رہے۔ نمبر 5 میں وزیر اعظم محترمہ بینظیر بھٹو جب گئیں تب تعلقات کس قسم کے تھے۔ 6 پوائنٹ میں جب ورلڈ ٹریڈ سینٹر کا واقعہ رونما ہوا تب دہشت گردی کے حوالے سے کیا اقدامات کیے گئے۔ نمبر 7 میں بتایا گیا ہے کہ جب صدر پرویز مشرف گئے برطانیہ تو وہاں پر حالات کس قسم کے تھے۔ ٹھیک ہے، اس کے بعد پوائنٹ نمبر 8 میں بتایا گیا ہے کہ دولت مشترکہ میں دوبارہ شمولیت کے بعد جب پاکستان پر ٹائم آیا، یعنی کہ زلزلہ آیا تھا 2005 میں، تو پاکستان آزاد کشمیر کی مدد برطانیہ نے اور دولت مشترکہ کے ممبران نے کی۔ نمبر 8 پوائنٹ بتایا گیا ہے کہ پاکستان میں مارشل اللہ کے بعد جب جمہوری حکومت قائم ہوئی آصف علی زرداری کی، تو تب انہوں نے جب وہاں کا دورہ کیا تو پھر وہاں پر کس طرح کے تعلقات قائم کیے۔ نمبر 10 میں بتایا گیا ہے کہ اس میں 2014 میں جب پاکستان کے وزیر اعظم اور برطانیہ کے وزیر اعظم کی ملاقات ہوئی تب ان کے درمیان کس طرح کے معاہدات ہوئے۔ اور پوائنٹ نمبر 11 جو لاسٹ ہمارا پوائنٹ ہے اس میں بھی یہی بتایا گیا ہے کہ 2018 میں ان کے جو اجلاس ہوا تھا دولت مشترکہ کا وہ لندن میں ہی ہوا تھا اور اس کی سربراہی ملکہ الزبتھ دوم نے کی تھی، تو ان کی سرکردگی میں پاکستان کی کس طرح سے امداد کی گئی، کس طرح سے ہیلپ آؤٹ کی گئی، کون کون سے تعاون کیے گئے۔ ٹھیک ہے، آج ہمارا یہ لیکچر یہیں پر اینڈ ہوتا ہے اور اس کو یاد کر لیجئے گا، لازمی اس کو ڈیلے نہ کیجیے گا۔ اوکے اسٹوڈنٹس، اللہ حافظ، اپنا خیال رکھیے گا۔